दोस्तों, एक दफ़ा का ज़िक्र है कि किसी गांव में एक लकड़हारा अपनी बीवी और दो बच्चों के साथ रहता था। वो बहुत गरीब आदमी था। वो जंगल से लकड़ियां काट कर फरोख्त करता था। जिस दिन उसे खुश्क लकड़ियां मिल जाती थी, उन्हें बेचता और खुर्दो नोश खरीद लेता। लेकिन बड़ी मुश्किलों से उसके अखराजात पूरे होते थे। लकड़हारे की बीवी अपनी गुर्बत से बहुत तंग आ चुकी थी और आए दिन उनका आपस में लड़ाई झगड़ा रहता था। जिस दिन लकड़हारे को जंगल से खुश्क लकड़ियां ना मिलती, तो उसे बीवी बच्चों समेत भूखे पेट ही सोना पड़ता था। एक दिन जंगल की तरफ जाते हुए उसे एक घर नजर आया। वो दबे पांव से उस घर में चला गया। वो घर बहुत खूबसूरत था। हर चीज नुमाया और साफ और शफाफ दिख रही थी। इतना साफ सुथरा उसने घर कभी नहीं देखा था। जब उसने घर में नजर दौड़ाई, तो उसे घर में कोई इंसान नजर ना आया। लकड़हारा सोचने लगा कि अगर घर में कोई नहीं रहता, तो ये घर इतना साफ सुथरा कैसे है। खैर, वो एक लंबी सांस भर के मेज पर जाकर बैठ गया और अपनी बीवी की बातों को सोचकर परेशान होने लगा कि अगर आज भी घर जाते हुए कुछ लेकर ना गया, तो बहुत झगड़ा होगा। इसी दौरान किसी ने उसके कंधे पे हाथ रखा, लेकिन वो अपनी परेशानी में गुमसुम सामने की दीवार को बेख्याली में घूर रहा था और अंदर ही अंदर अपनी हालत जार पर रो रहा था। अचानक उसे अपने उकुब से आवाज आई और उसे तब महसूस हुआ कि किसी ने उसके कंधे पे हाथ रखा हुआ है। वो फौरन खौफजदा हो गया और उसके जिस्म से पसीना छूटने लगा और कपकपी तारी होने लगी। लकड़हारा ने अपनी जगह से उठते हुए जब पीछे मुड़कर देखा, तो एक पुरस्कार शक्ल देखी और देखते ही चिल्ला उठा। ऐसी अजीबो गरीब शक्ल जिसका उसने कभी तस्वर भी नहीं किया था। ना तो वो इंसान लगता था और ना गधा। उसका ऊपर वाला धड़ गधे की तरह था और नीचे वाला धड़ आदमी जैसा। लेकिन वो इंसानी आवाज में बोला, घबराओ नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा। तुमसे पहले भी यहाँ लोग आते रहे और मुझे देखते ही भागते रहे, लेकिन तुम्हें तो मेरे आने का पता ही नहीं चला, वरना दूसरों की तरह भाग खड़े होते। अब उसने लकड़हारे से दरियाफ्त किया कि वो किस परेशानी में है और इतना गुमसुम क्यों बैठा हुआ था। लकड़हारे ने रूहान सी आवाज में अपनी गरीबी का पर्दा चाक करते हुए अपने जुमला हालात के बारे में बताया। वो पुरस्कार मुजस्सिम सब कुछ सुनने के बाद बोला कि मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ और तुम्हारी गुर्बत के खात्मे को यकीनी बना सकता हूँ, लेकिन शर्त ये है कि तुम राज को राज रखोगे। तब लकड़हारा सुनते ही चौकन्ना हो गया और एकदम बोल उठा, मैं तुम्हारी हर बात मानने को तैयार हूँ। ये सुनकर उस पुरस्कार मुजस्सिम ने कहा कि मैं तुम्हें एक दरख्त के बारे में बताता हूँ जिसके पत्तों में इंसानों के लिए इलाज और शिफा है। तुम उसके पत्तों से लोगों का इलाज करना और जायज मुनाफा कमाते रहना। लोगों को शिफा मिलती रहेगी और तुम्हारी गुर्बत का खात्मा भी हो जाएगा। लेकिन तुम्हें मुझसे ये वादा करना होगा कि तुम इलाज का बहुत कम मुआवजा लिया करोगे और गरीबों और बेसहारा लोगों का मुफ्त इलाज करोगे। लकड़हारे ने उसकी बात का भी अहद कर लिया। लकड़हारे के वादे के बाद उस पुरस्कार मुजस्सिम ने उस दरख्त की शिनाख्त करवाई और फौरन गायब हो गया। लकड़हारा कुछ गैर यकीनी कैफियत में उस दरख्त के पत्ते इकट्ठे करने लगा और उसके साथ बताई हुई दीगर जड़ी बूटियां भी जमा करके घर की तरफ पलटा। जब वो घर पहुंचा, तो आज फिर उसके पास खाने पीने की इशिया नहीं थी, जिसे देखते ही उसकी खड़ूस बीवी उस पर बरसना शुरू हो गई और हस्बे मामूल कोसने देने लगी। बीवी कोसते हुए पूछने लगी कि ये कैसी जड़ी बूटियां लेकर आया है और इनका क्या करोगे। लकड़हारा बीवी की सुनी अनसुनी करते हुए जड़ी बूटियों को खरड़ में डालकर कूटना शुरू हो गया। दूसरे दिन सुबह सवेरे जब दवाएं लेकर बाजार की तरफ चला गया और आवाजें लगाने लगा कि हर किस्म के मर्ज की दवा मौजूद है, हर नए पुराने मर्ज का शर्तिया इलाज है, अपना मर्ज बताएं और मुझसे दवा लें और शिफायाब हो जाएं। लोग उसकी आवाजें सुनकर हंसने लगे और उसका मजाक उड़ाने लगे, लेकिन लकड़हारा बदस्तूर अपनी आवाजें निकालता रहा। जिसे सुनकर एक औरत रोते हुए अपने बेटे समेत उसके पास आई और कहने लगी कि उसकी बेटी पेट दर्द की वजह से मरे जा रही है और उसका दर्द किसी दवा से ठीक नहीं हुआ। लकड़हारे ने उस बूढ़ी खातून से कहा कि मेरी दवा अपनी बेटी को खिलाओ, वो सेहतयाब हो जाएगी। बूढ़ी औरत ने कहा, इसका इलाज तो बड़े बड़े हुक्मा भी करने से कासिर रहे, तुम्हारी दवा क्या खाक काम करेगी। लेकिन लकड़हारे ने बड़े पुरइत्माद तरीके से उस बच्ची को पानी के साथ दवा दी
اور دیکھتے ہی دیکھتے بچی کا درد غائب ہو گیا۔ یہ دیکھ کر وہ بڑھیا بہت خوش ہوئی اور بہت حیران بھی۔ یہ سارا ماجرا دیکھنے کچھ لوگ بھی اکٹھے ہو گئے تھے، جس سے سب حیران ہوئے۔ بڑھیا نے لکڑہارے سے دوا کی قیمت پوچھی تو لکڑہارے نے کہا صرف 3 روپے۔ بڑھیا کو اور باقی تمام لوگوں کو اس دوا کی اتنی کم قیمت سن کر بہت تعجب ہوا، اور بڑھیا نے شکریہ کے ساتھ 3 روپے ادا کر دیے۔ لوگوں میں اس کا چرچا عام ہو گیا۔ جوک در جوک مریض آتے اور سستا علاج کرواتے، اور باقی لوگوں میں چرچا عام ہوتا چلا گیا۔ جوں جوں لکڑہارے کی دوا مشہور ہوتی گئی، لوگ زیادہ آنے لگے۔ لکڑہارا روزانہ وقت نکال کر جنگل جاتا، حسب ضرورت اسی درخت کے پتے اور دیگر جڑی بوٹیاں لاتا اور گھر میں پیس کر دوا تیار کرنے کے بعد مریضوں کو علاج کرتا۔ دیکھتے ہی دیکھتے لکڑہارا امیر ہونے لگا، اور اب تو غریب لوگوں کی مالی امداد بھی کرنے لگا۔ ایک روز خوبرو نوجوان لکڑہارے کے پاس دوا لینے آیا۔ لکڑہارے نے حسب معمول بہت کم قیمت پر اسے دوا دی تو وہ آدمی بہت خوش ہوا اور پوچھنے لگا کہ کیا تم نے مجھے پہچانا؟ لکڑہارا اسے تجسس سے دیکھنے لگا لیکن پہچان نہ پایا، اور کہنے لگا نہیں، میں نہیں جانتا آپ کو، آپ کون ہو؟ اس آدمی نے مسکراتے ہوئے کہا، میں وہی آدمی ہوں جس نے تمہیں اس درخت سے متعارف کروایا تھا جس کی تم آج دوا بنا کر بیچتے ہو۔ مزید بولا کہ میں بہت خوش ہوں کہ تم نے ایمانداری سے اس کام کو شروع کیا ہے اور لوگوں سے پیسے بھی بہت کم لیتے ہو۔ لکڑہارا حیران تھا کہ اس کی تو عجیب و غریب ڈرونی اور پراسرار شکل تھی، اور آج عام انسان جیسا خوبصورت نوجوان ہے۔ لکڑہارا نے دریافت کیا کہ پہلی ملاقات میں آپ کی شکل ڈرونی کیوں تھی؟ وہ آدمی ہنسنے لگا اور بتانے لگا کہ وہ دراصل جنت نگر کا شہزادہ ہے۔ اس نے آگے بتایا کہ وہ اور اس کا بھائی گیند کھیل رہے تھے کہ ہماری گیند جھاڑیوں میں گر گئی، اور جب وہ اسے لینے گیا تو وہاں ایک بزرگ بیٹھے نظر آئے جو اپنی عبادت میں مصروف تھے۔ دراصل ہماری گیند غلطی سے ان کو جا لگی تھی، جس سے ان کی عبادت میں خلل آیا تھا۔ میں تو بچہ تھا اور بہت شرارتی بھی تھا، گیند لینے گیا تو ان بزرگوں کی ناگواری پہ میں بدتمیزی سے پیش آیا اور ساتھ ہی انہیں ٹھوکر بھی مار دی، جس کی وجہ سے بزرگوں نے مجھے بد دعا دی اور میری شکل بگڑ گئی۔ شکل بگڑنے کے بعد میں انتہائی پریشانی کے عالم میں ان سے معافی طلب کرنے لگا، لیکن بزرگ انسان نے ایک شرط رکھی، اس کا حل تبھی ممکن ہے کہ تم اچھائی بانٹتے رہو اور مخلوق تم سے خائف نہ ہو، اور کوئی ایسا اچھا کام کرو جس سے مخلوق مستفید ہو۔ مجھے اس درخت کے بارے اپنے اجداد کی تحقیقی مواد سے معلوم ہوا تھا کہ اس میں ہر بیماری کے لیے شفا ہے۔ کوئی انسان میرے قریب ہی نہیں ٹھہرتا تھا کہ میں یہ اچھا کام کر کے اپنی سزا کا دعویٰ پورا کر سکوں۔ جو بھی مجھے دیکھتا ڈر کے مارے بھاگ جاتا تھا۔ میں نے اس سزا کی قید میں برسوں گزار دیے، تب جا کر تم سے میری ملاقات ہوئی، اور یوں تمہاری ایمانداری کی وجہ سے اس بد دعا کا اثر ختم ہوا اور دوبارہ میری انسانی شکل بحال ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی وہ تسلسل میں بولا کہ اب مجھے اجازت دو۔ وہ یہ کہہ کر رخصت ہو گیا۔ لکڑہارا اپنی ایمانداری کی وجہ سے امیر سے امیر تر ہو گیا، اور لوگوں کا بہت قلیل سے پیسوں میں علاج کرتا رہا، اور عیش و عشرت اس کے پاؤں چومنے لگی۔ تب سے لکڑہارا کی بیوی بھی لکڑہارے کے ساتھ خوش رہنے لگی اور اس کو عزت سے پکارنے لگی۔ جی تو ناظرین، یہ تھی آج کی کہانی۔ امید کرتا ہوں یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔